बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों मुस्लिम इत्तेहाद फोरम के ज़ेर एहतमाम एक अज़ीमुश्शान सीरत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद नाज़ाबाद के एक मुकामी हॉल में हुआ, जिसके मेहमान ख़ुसूसी राब्ता कौंसिल इंटरनेशनल के चेयरमैन और वज़ीर आला सिंध के साबिक़ मुशीर नुसरत मिर्ज़ा थे। उन्होंने कहा कि मैं अज़ीमुश्शान सीरत कॉन्फ्रेंस पर दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ मौलाना सैयद ताहिर जमाल थानवी साहब को कि जिन्होंने मकतब फ़िक्र के उलमा को यहाँ जमा किया और इतनी बड़ी तादाद में लोगों की शिरकत इस बात की गम्माज़ है कि ये कॉन्फ्रेंस अपने नेक मकासद में कामयाब हुई। मुस्लिम इत्तेहाद फोरम पाकिस्तान के बानी और चेयरमैन मौलाना सैयद ताहिर जमाल थानवी साहब ने कहा कि हमारा मकसद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आम करना है ताकि मुसलमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल पैरा हों। मौलाना सैयद ताहिर जमाल थानवी ने इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन को वक्त की अहम ज़रूरत भी करार दिया। इस मौके पर मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र के उलमा जिनमें मौलाना क़ाज़ी अहमद नूरानी, मौलाना मोहम्मद अमीन अंसारी, अल्लामा यूसुफ हुसैन मसूदी, अल्लामा शाह फिरोजुद्दीन रहमानी, प्रोफेसर डॉक्टर शाहीन हबीब साहिबा, जमीयत अहले हदीस के जनरल सेक्रेटरी मौलाना गुलाम रब्बानी, अल्लामा सज्जादा हुसैन शबीरी, शुएब समीमी और दीगर मुमताज़ अल्लामा ने भी खिताब। सलाम ने ऐलान नबुव्वत फरमाया। फिर आप देखें सहाबा किराम कैसे करीब आते गए। यहाँ पर कमतर मरहूम ने उसका तर्जमा करके बताऊंगा। फरमाया कि जग सारे दा महबूब मदनी मिठा सारी धरती ते रहमत वंडेदा गया। जेड़े आंदे गए नेड़े पहंदे गए सीने ला के मोहम्मद रंगेदा गया। यानी पैगंबर और आने वाले मुकर्रीन भी उसी अंदाज से खिताब करेंगे। मगर मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया है उसका एक खास मकसद है। सीरत तो हम बयान करते रहते हैं, सीरत हम सुनते रहते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि उस सीरत पर अमल किया जाए, उस सीरत को किरदार की सूरत में दुनिया के सामने पेश कर दिया जाए। क्योंकि पैगंबर अकरम रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ही को देखकर कुफ़ार और मुशरिकीन आपका कलिमा पढ़ते थे। आपको अगर सादिक़ व अमीन कहा तो मुस्तफ़ा की सीरत को देखकर उन्होंने आपको सादिक़ व अमीन कहा। इसलिए कि जब तक आप जमा नहीं होंगे, मुसलमान कौम जमा नहीं होगी, तो आप तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत कर नहीं सकते। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं जिन हज़रत का शागिर्द हूँ और मुझे इस वक्त जिस शिद्दत से मौलाना एहतरामुल हक थानवी की कमी का एहसास है, मैं उस एहसास को अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। आज मैं जो कुछ भी 6 फीट का आदमी आपके सामने खड़ा हुआ हूँ, अगर मौलाना एहतरामुल हक थानवी रहमतुल्लाह अलैह की शफ़क़त और तवज्जो मेरे ऊपर ना होती तो आप यकीन माने मैं कुछ भी नहीं था। और इसीलिए मैंने आज उनकी याद में आज की शाम का इनेकाद किया। और ये तस्वीर मैंने इसलिए सामने लगाई क्योंकि हमारे जितने भी अकाबरीन यहाँ पर मौजूद हैं, खास तौर पर मैं काबिल एहतराम जनाब नुसरत मिर्ज़ा साहब का और उलमाए किराम का मशहूर हूँ कि वो यहाँ अपने तीन मुझे मिर्ज़ा साहब की मसरूफियात का अंदाज़ा है। इसलिए कि आप सब जानते हैं इस वक्त हम ताज़ा इलेक्शन से फारिग हुए हैं। मुफस्सिर कुरान अल्लामा मुफ्ती रोशनदीन मजीदी साहब, अशरफ अली मजारी साहब, हमारे नौजवान स्पीकर अल्लामा अफजाल साहब से और अल्लामा क़ाज़ी मोहम्मद साहब के साथ शायद हैं।
نے اور کچھ علماء کرام جو منتظر کے توسط سے یہاں پر آئے ان تمام حضرات سے معذرت چاہتے ہیں اور ہمارے مرزا صاحب، میں ان کا نام نہیں لوں گا، ادب کے خلاف ہے، مرزا صاحب سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیے اور اپنا معاہدے اصل سے ہمیں مستفید فرمائیے۔ پاکستان قائم ہوا اور ایک عظیم مملکت بنی اور ایک ایٹمی طاقت بنی، وہ راستہ آسان نہیں ہے، اور اس میں یہ رکاوٹیں، یہ جو پرابلم ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت پاکستان میں انتشار کی حالت ہے، یہ میرے خیال میں آج آپ کو میں خوشخبری یہ دینا چاہتا ہوں، یہ مصنوعی ہے، اور ہمارے لحاظ سے اس لیے مصنوعی ہے کہ ہم اس کو آسانی سے ختم کر سکتے ہیں، لیکن یہ راستہ ایسا ہے کہ دنیا اس وقت جو جس صورتحال سے گزر رہی ہے، جو منظرنامہ بن رہا ہے وہ تیسری عالمگیر جنگ کا ہے، اس سے کیسے بچا جائے۔ دیکھیے، میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب پہلی عالمی جنگ شروع ہوئی تو روس بھی اس میں شامل تھا۔ اس وقت USSR یعنی سوویت یونین کہلاتا تھا۔ عزیزان من، یاد رکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے بعد کسی بھی قسم کی کوئی نبوت کا تصور موجود نہیں، لیکن یہ المیہ ہے کہ ہر تھوڑے عرصے کے بعد کبھی پاکستان کے انتخابی قوانین میں ترمیم کے نام پر، کبھی کسی شخص کو برات دینے کے نام پر ایک سازش کی جاتی ہے، یا دوسرے الفاظ سے یہ سمجھ لیجئے کہ تالاب میں پتھر ڈال کر دیکھا جاتا ہے کہ لوگوں میں کتنی ہمت باقی ہے۔ یاد رکھیں کہ جب تک اس وطن عزیز میں ایک بھی ایمان والا باقی ہے تو عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ ہوتا رہے گا، اور کسی کی یہ جرت نہیں ہوگی کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے منکروں کو اس ملک میں پنپنے کا موقع دے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ عدلیہ میں جو سازش کی گئی اسے بے نقاب کیا جائے گا، اور چاہے وہ منصب کے اعتبار سے کتنے ہی بلند رتبے پر مرتبے پر ہو، وہ کوئی بھی ہیلا اور بہانہ استعمال کرے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس کی حفاظت نہیں کر سکتا، وہ کسی عہدے کا اہل نہیں۔ اس نااہل کو بھی اپنے عہدے سے یقیناً برطرف کرنا پڑے گا۔ اللہ اس کا بھی حامی رہے۔ ہر مقام پہ اتفاق اتحاد کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد، افضل صلواتک